आदाब नाज़रीन, जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के खिज़ां इजलास के चौथे रोज़ की कार्रवाई लिए मैं ज़ुबैर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के खिज़ां इजलास के चौथे रोज़ की कार्रवाई आज सुबह हस्ब मामूल 10 बजे स्पीकर अब्दुल रहीम राठर की सदारत में शुरू हुई। ताहम गुज़श्ता 3 रोज़ के बरक्स आज इजलास की कार्रवाई का आगाज़ पुरसुकून माहौल में हुआ। सबसे पहले हुक्मरान जमात नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेंबर असम्बली खिलाल अकबर लो ने अपने हल्का में खस्तखाला आपाशी व निकासी आब की स्कीमों से मुतल्लिक सवाल पूछा, जिसका जवाब ऐवान में मौजूद वज़ीर जावेद अहमद राना ने दिया, जिसके पास जल शक्ति महकमे का भी कलमदान है। इसके बाद भाजपा के मेंबर असम्बली चौधरी विक्रम रंधावा ने जम्मू में पार्क्स और बागात से मुतल्लिक सवाल पूछा। इसी तरह मेंबर असम्बली अल्ताफ अहमद वानी ने अपने हल्के में हालिया कुदरती आफत से हुए नुकसानात से मुतल्लिक सवाल पूछा। मेंबर असम्बली चौधरी विक्रम रंधावा के बदले भाजपा के एक और मेंबर असम्बली ने पार्कों से मुतल्लिक सवाल पूछा। कांग्रेस के मेंबर असम्बली तारिक हमीद करा ने श्रीनगर जिला में साफ पानी की फ्राहमी और स्कीमों से मुतल्लिक सरकार से सवाल पूछा। शोपियां के मेंबर असम्बली शबीर अहमद कुल्ले ने सेब के बागात में लीफ माइस और अब खुद जैसी बीमारियों और हाई डेंसिटी पौधों की दरामद से मुतल्लिक सवाल ऐवान के सामने रखा, जबकि मेंबर असम्बली रियाज अहमद खान ने आंगनवाड़ी मराकज़ के क़याम से मुतल्लिक सवाल मुतल्लिका वज़ीर के सामने रखा। मेंबरान असम्बली की जानिब से पूछे गए तहरीरी सवालात के जवाबात नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी, जावेद अहमद राना, जावेद अहमद डार और सकीना यतू ने, जिनके पास तामीरत आमा व शाहरात, रिहाइश व शहरी तरक्की, फरोरी कचर, बागवानी और समाजी बहबूद के कलमदान भी हैं, तहरीरी और ज़बानी तौर पर दिए। इस मौके पर मुतअद्दिद मेंबरान असम्बली ने मुख्तलिफ मामलात पर ज़िमनी सवालात भी पूछे। जिन अरकान असम्बली ने ज़िमनी सवालात पूछे उनमें अल्ताफ़ अहमद वानी, मुबारक गुल, हसनैन मसूदी, निज़ामुद्दीन भट्ट, नज़ीर अहमद गुरेज़ी काबिल ज़िक्र हैं। वक्फ़े सवालात के दौरान बीजेपी के मेंबर असम्बली सतीश कुमार शर्मा और वज़ीर समाजी बहबूद सकीना यतू के दरमियान तलख कलामी और गर्म गुफ्तारी भी हुई। इससे कबल भाजपा के मेंबर असम्बली सतीश कुमार शर्मा अपना सवाल ऐवान के सामने रखते स्पीकर अब्दुल रहीम राठर ने वक्फे सवालात को ठीक 11 बजे खत्म कर दिया। इस तरह 62 सवालात में से सिर्फ 6 सवालात आज ऐवान के सामने आए। ऐवान असम्बली में जारी वक्फे सवालात के दौरान मारूफ बॉलीवुड अदाकार मुकेश ऋषि की अचानक आमद हुई। तीसरे सवाल से कबल असम्बली के स्पीकर अब्दुल रहीम राठर ने ऐवान में बॉलीवुड अदाकार की मौजूदगी का ऐलान किया। स्पीकर ने कहा कि आज हमारे दरमियान बॉलीवुड के मारूफ अदाकार मुकेश ऋषि स्पीकर गैलरी में मौजूद हैं। उन्होंने 200 से ज़ायद फिल्मों में अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए हैं। हम उनका वालिहाना इस्तकबाल कर रहे हैं। इस ऐलान पर ऐवान में मौजूद अरकान असम्बली ने तालियों से उनका इस्तकबाल किया। मौसूफ अदाकार स्पीकर गैलरी में कुछ देर मौजूद रहे और ऐवान की कार्रवाई से महसूस होते रहे। वक्फे सिफर शुरू होने से कबल बुध को ऐवान असम्बली की कार्रवाई के दौरान जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला मुरब्बुल्लाह ने इंतखाबी हल्का तरक्याती फंड यानी CDS स्कीम में अहम इस्लाहात का ऐलान किया। नई तरामीम के तहत अरकान असम्बली के लिए तरक्याती कामों की सिफारिश का दायरा वसी कर दिया गया है, जबकि कई माली पाबंदियां खत्म कर दी गई हैं, जिसकी वजह से पहले तरक्याती सरगर्मियां महदूद रहती थीं। असम्बली में खिताब करते हुए वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाह ने कहा कि हुकूमत गुज़श्ता 2 माह से इस स्कीम का जायजा ले रही थी और अब इन इस्लाहात की मंजूरी दे दी गई है ताकि अवामी नुमाइंदों को मुकामी ज़रूरियात के मुताबिक ज़्यादा लचक और इख्तियारात हासिल हो सकें। उन्होंने कहा कि हम इस स्कीम में कुछ तब्दीलियां ला सकते हैं। हम ऐवान को ये इतला देना चाहते हैं कि हुकूमत ने किन इस्लाहात को मंजूर किया है। असम्बली में आज जारी कार्रवाई के दौरान उस वक्त हंगामा आराई के मनाज़र देखने को मिले जब किश्तवाड़ से भारतीय जनता पार्टी के रुकनी असम्बली शगुन परिहार ने इल्ज़ाम लगाया कि उनके हल्के में रहने वाले हिंदू कौम परस्त इलाकों को तरक्याती कामों में नज़रअंदाज किया जा रहा है। यह हंगामा वक्फे सिफर के दौरान हुआ। शगुन परिहार के इस बयान ने ऐवान में मौजूद नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और दीगर जमातों के अरकान को बरहम कर दिया, जिन्होंने सख्त एतराज़ात करते हुए उनके रिमार्क्स को असम्बली के रिकॉर्ड से हज़फ करने का मुतालबा किया। तकरीबन 20 मिनट तक जारी रहने वाली हंगामा आराई के बीच स्पीकर अब्दुल रहीम राठर ने मुदाखलत करते हुए बीजेपी रुकने असम्बली को मुतनाज़ा बयानात से गुरेज करने की हिदायत दी। स्पीकर ने कहा कि आप पहली मरतबा रुकने असम्बली बनी हैं। हम चाहते हैं कि आप आगे बढ़ें, तरक्की करें। आपके सामने बड़े मकासद हैं। बेहतर है कि आप शाइस्ता जुबान, मेहनत, मस्बत बहस और अवामी मसाइल पर तवज्जो मरकूज करें। उन्होंने मजीद कहा कि अवामी नुमाइंदों को अवामी मसाइल उभारने के दौरान अपने अल्फाज का मुख्तात इस्तेमाल करना चाहिए ताकि ऐवान का विकार मुतासर न हो। इस सूरत हाल के बीच नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने सूरत हाल पर रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर में मजहब से बालातर होकर हर शहरी कौम परस्त है। हम सब तिरंगे और अपने मुल्क को मजबूत बनाने के लिए काम कर रहे हैं। ऐवान में बादअज़ा माहौल मामूल पर आया, तहम अपोजिशन ने मुतालबा किया कि ऐसे रिमार्क्स
ایوان کے ریکارڈ سے حذف کیے جائیں تاکہ مستقبل میں اس طرح کے بیانات کی حوصلہ شکنی ہو سکے۔ اس کے بعد وقفہ صفر کے دوران ممبر اسمبلی افتخار احمد، محمد یوسف تاریگامی، سرجیت سنگھ سلاتیا، علی محمد ساگر، رویندر سنگھ چودھری، محمد اکرم، فاروق احمد شاہ، سنیل شرما بردواج، سجاد غنی لون، سیف اللہ میر، بھارت بھوشن، سلمان ساگر اور الطاف احمد نے اپنے اپنے حلقوں میں متعلق مختلف نوعیت کے معاملات اٹھائے، جن میں پانی، سڑک، بجلی، وائلڈ لائف، موبائل ٹاورز، سیلاب، خراب گوشت وغیرہ معاملات شامل ہیں۔ تاہم سجاد غنی لون نے علیحدگی پسند لیڈر شبیر احمد شاہ کی نظر بندی کا معاملہ ایوان میں اٹھایا، جبکہ محمد یوسف تاریگامی نے نظر بندوں کے معاملے پر ایوان میں اپنی بات رکھی۔ اسی دوران جموں کشمیر حکومت نے 3 اہم بل پیش کیے، جن کا مقصد مقامی طرز حکمرانی کو مضبوط بنانا، مزدور قوانین میں اصطلاحات اور کوآپریٹیوز کو مزید مؤثر بنانا ہے۔ دیہی ترقی اور پنچایتی راج کے وزیر جاوید احمد ڈار نے جموں کشمیر پنچایتی راج ایکٹ 1999 میں ترمیم کا بل ایوان میں پیش کیا۔ نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری، جو محنت و روزگار کے انچارج ہیں، نے دکانوں اور اداروں میں کام کرنے والے مزدوروں کی ملازمت کے ضوابط اور دیگر امور سے متعلق قوانین میں ترمیم اور ان کے انضمام سے متعلق بل پیش کیا۔ اسی دوران جاوید احمد ڈار، جو کوآپریٹیوز کے وزیر بھی ہیں، نے جموں کشمیر کوآپریٹیو سوسائٹیز ایکٹ 1999 میں ترمیم کا بل بھی ایوان میں پیش کیا۔ دریں اثنا وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا کہ مجوزہ نیشنل لا یونیورسٹی آئندہ سال اپریل سے اپنا کام کاج شروع کرے گی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ابتدائی طور پر یونیورسٹی کرائے کی عمارت میں قائم کی جائے گی جب تک اس کا مستقل کیمپس تعمیر نہیں ہو جاتا۔ یہ بیان وزیر اعلیٰ نے بانڈی پورہ کے رکن اسمبلی نظام الدین بٹ کی جانب سے پیش کردہ اس قرارداد کے دوران سامنے آیا، جس میں جموں کشمیر میں اعلیٰ قانونی تعلیم اور تحقیق کے فروغ کے لیے نیشنل لا یونیورسٹی کے قیام کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ عمر عبداللہ نے ایوان کو بتایا کہ اس منصوبے کے لیے 50 کروڑ روپے کی رقم پہلے ہی منظور کی جا چکی ہے۔ انہوں نے کہا، اگرچہ ختمی مقام ابھی طے نہیں کیا گیا، لیکن ہم مناسب جگہوں پر غور کر رہے ہیں۔ نیشنل کانفرنس کے ارکان اسمبلی میر سیف اللہ اور سجاد شاہین کے علاوہ حزب اختلاف کے ممبران نے اپنے تحفظات کے ساتھ ساتھ اس قرارداد کی حمایت کی۔ ممبر اسمبلی میر سیف اللہ، نذیر احمد گریزی اور سجاد شاہین نے زور دیا کہ یونیورسٹی سری نگر میں قائم کی جائے تاکہ اسے خطے بھر کے طلباء کے لیے مرکزی رسائی حاصل ہو سکے۔ تاہم دوسری جانب سوناواری کے رکن اسمبلی خلیل اکبر رون نے ایک ترمیم پیش کی، جس میں تجویز دی گئی کہ یونیورسٹی ان کے حلقے میں قائم کی جائے۔ بحث و تمخیص کے بعد ایوان نے یہ قرارداد صوتی ووٹنگ کے ذریعے اکثریتی رائے کے ساتھ منظور کر لی، جبکہ حکومت کی یقین دہانی پر خلیل اکبر رون نے اپنی تحریر کے ترمیم واپس لے لی، جس کے ساتھ ہی جموں کشمیر میں نیشنل لا یونیورسٹی کے قیام کی راہ ہموار ہو گئی۔ جاری اجلاس کے دوران ایوان میں اس وقت دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی جب نیشنل کانفرنس کے رکن اسمبلی ڈاکٹر بشیر احمد ویرے نے بھی ایوان میں ایک قرارداد پیش کی۔ انہوں نے قرارداد میں موقف اپنایا تھا کہ حکومت بے روزگاری سے نپٹنے کے لیے اور نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے کے لیے ایک جامع پالیسی ترتیب دے۔ تاہم نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے موصوف رکن اسمبلی سے یہ کہہ کر قرارداد واپس لینے کے لیے کہا کہ حکومت اس ضمن میں ٹھوس اور مؤثر اقدامات کر رہی ہے، جبکہ مشن یو اسکیم کے تحت ایک ہدف بھی مقرر کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے 4 لاکھ سے زائد نوجوانوں کو روزگار فراہم ہو سکے گا۔ دلچسپ صورتحال یہ رہی کہ اپوزیشن اراکین کے ساتھ ساتھ پی ڈی پی اور آزاد ممبران نے حکومتی ممبر کی قرارداد کو مکمل حمایت دینے کا اعلان کر کے کہا کہ قرارداد ایوان میں ووٹنگ کے لیے پیش کی جائے۔ اس دوران ایوان میں کہے بھی لگے، جبکہ ممبر موصوف نے تذبذب کا بھی شکار ہوئے اور سینئر اراکین کی ہدایت پر انہوں نے ایوان سے اپنی قرارداد واپس لے لی۔ تاہم اس دوران بھی صوتی ووٹنگ ہوئی۔ اسپیکر نے ایوان سے پوچھا کہ کیا یہ رکن موصوف کو اپنی قرارداد واپس لینے کی اجازت دیتی ہے؟ اسپیکر نے کہا، ہاں، میں آواز زیادہ بلند ہے، لہٰذا یہ قرارداد واپس لی جائے، اور اس کے ساتھ ہی 1:32 پر اسپیکر نے کل صبح 10 بجے تک کارروائی ملتوی کر دی۔ تو ناظرین، آج قانون ساز اسمبلی کے خزاں اجلاس کی چوتھے روز کی کارروائی کا خلاصہ تھا۔ میزبان زبیر قریشی کو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔